नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मौजूद सामीन अस्सलाम वालेकुम। आज मैंने आपको औज बिन अनक के बारे में बताना है। इसके बारे में बताने से पहले मैं आपको बताना चाहती हूँ कि औज बिन अनक का जिक्र कुरान और हदीस में नहीं है, लेकिन तारीख की किताबों में भी इसका जिक्र मिलता है। पुरानी किताबें उलमा की अगर उठाएं तो उसमें भी औज बिन अनक का जिक्र है। असल में हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का मुकाबला हुआ था कौम अमालका के साथ। उसका यही बादशाह था उस टाइम। कौम अमालका का बादशाह औज बिन अनक था। ये खूनखार और वहशी फितरत कौम थी सारी। ये सारी कौम को अल्लाह ताला ने बड़ी ताकत अता फरमाई हुई थी। एक अमालकी 90 इंसान के बराबर उसके अंदर ताकत थी। अमालका कौम इतनी जंगजू और खूनखार थी कि अगर किसी मुल्क पर हमला करती तो कोई भी कौम इसके साथ मुकाबला करने के लिए तैयार नहीं होती, बल्कि खुद अपना मुल्क उनको सौंप देते थे। औज बिन अनक जो है ये अपनी कौम का सबसे लंबा इंसान था, सबसे लंबा था, सबसे ज्यादा ताकत वाला था। तो इसकी ताकतों की वजह से ही लोगों ने इसको अपना सरदार बना लिया था। कहा जाता है कि आदम अलैहिस्सलाम के बेटे काबिल की नस्ल में से एक इंसान था जिसका नाम अनक था। उसकी बीवी शमरीजा थी। शमरीजा पर जिन्नों का एक देवता आशिक हो गया था। शमरीजा के साथ ही उस जिन के उस देवता के ताल्लुकात की वजह से ही एक अजीब खलकत बच्चा पैदा हुआ जिसका नाम औज रखा गया और उसी को औज बिन अनक कहा जाता है। इसका कद बहुत ज्यादा लंबा था और बहुत चौड़ा इसका जिस्म था। इसका कद इतना लंबा था कि लोग इसके सामने कीड़े मकोड़े लगते थे। इसके कद के बारे में कहा जाता है कि तकरीबन 80 गज लंबा इसका कद था। जब हजरत नूह अलैहिस्सलाम का तूफान आया, तमाम काफिरों में से एक यही काफिर बचा था, क्योंकि जब नूह अलैहिस्सलाम का तूफान आया है तो इसने नूह अलैहिस्सलाम की थोड़ी मदद की थी, जिसकी वजह से अल्लाह ताला ने इसको जिंदगी बख्श दी और अजाब इससे टाल दिया था। नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती के लिए नूह अलैहिस्सलाम को बहुत ज्यादा लकड़ी की जरूरत थी। तो नूह अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने हुक्म किया कि आप औज बिन अनक को कहें, वो आपको लकड़ी ला दे। औज बिन अनक ने बहुत आसानी से बहुत सारी लकड़ी जंगल से इकट्ठी करके नूह अलैहिस्सलाम को ला दी। जब नूह अलैहिस्सलाम ने लकड़ी लाने का कहा था तो औज बिन अनक कहने लगा कि इसके बदले मुझे क्या मिलेगा। तो नूह अलैहिस्सलाम कहने लगे, लकड़ी लाने की मजदूरी ये है कि तुम्हें एक टाइम का खाना दे दिया जाएगा। औज बिन अनक कहने लगा ठीक है। जब वो लकड़ी लेके आया तो हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने 3 रोटियां उसके सामने रखी। औज बिन अनक कहने लगा, ये इतनी इतनी 3 रोटियों के साथ मेरा कुछ नहीं बनता। जैसी रोटी आपने मुझे दी है इसके साथ की 70,000 रोटियां खाता हूं तो एक टाइम में मेरा पेट भरता है। तो नूह अलैहिस्सलाम ने कहा कि तुम बिस्मिल्लाह पढ़ के खाओ तो इसी के साथ तुम्हारा पेट भर जाएगा। नूह अलैहिस्सलाम ने उसको बिस्मिल्लाह पढ़ाई, उसके बाद वही 3 रोटियां उसको दे दी तो उसका पेट उन 3 रोटियों के साथ भर गया। ये औज बिन अनक ऐसा शख्स था जिसको बहुत ज्यादा ताकत के साथ साथ बहुत लंबी उम्र भी दी गई थी। ये तकरीबन 3600 साल तक दुनिया में रहा। हजरत आदम अलैहिस्सलाम से हजरत मूसा अलैहिस्सलाम तक का दौर इसने देखा और मूसा अलैहिस्सलाम ने ही फिर इसको कत्ल किया। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की कौम को हुक्म हुआ था कि फलस्तीन को फतह करें। उस वक्त फलस्तीन में कौम अमालका आबाद थी और उनका बादशाह औज बिन अनक था। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपने 12 कबीलों में से 12 सरदार चुने और उनको अमालका कौम की तरफ भेजा ताकि वो वहां के इलाके का और उसकी कौम का जायजा ले सके और फिर उनके साथ जंग की जाएगी। वो 12 कबीलों के सरदार कौम अमालका के पास गए हैं। एक जंगल के पास पहुंचे, वहीं पे किसी शख्स ने उनको देखा और 12 के 12 को एक गठड़ी के अंदर बांधकर सरदार के सामने पेश कर दिया और कहने लगा, मैंने इन लोगों को जासूसी करते हुए देखा है। सरदारों ने अल्लाह का पैगाम औज बिन अनक को सुनाया और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का बताया
کہ موسیٰ علیہ السلام اللہ کے نبی ہیں اور قوم عمالقہ کے ساتھ ان کو جنگ کرنے کا حکم دیا جا رہا ہے۔ اوج بن انک نے 12 سرداروں کو ایک ہی ہاتھ میں پکڑ لیا اور چاہتا تھا کہ چیونٹوں کی طرح ان 12 کے 12 کو اپنے ہاتھوں میں مسل دے، لیکن ان کے خوف زدہ چہروں کو دیکھ کر ان کو حقیر سمجھتے ہوئے اوج بن انک نے ان کو چھوڑ دیا اور ایک پھل ان کو دیا جو کہ بہت زیادہ بڑا تھا، اور کہنے لگا یہ پھل لے جاؤ اپنے علاقے میں اور جا کے ان کو بتا دینا کہ جہاں کا پھل تم کئی لوگوں کے برابر ہے اس قوم کے ساتھ تو مقابلہ نہیں کر سکتے۔ ان 12 سرداروں نے آ کے موسیٰ علیہ السلام کی قوم کو عمالقہ قوم کے بارے میں سب کچھ بتایا اور اوج بن انک کے بارے میں بتایا۔ اسی وجہ سے قوم بہت زیادہ خوفزدہ ہو گئی۔ جب جہاد کا حکم آ گیا تو موسیٰ علیہ السلام اپنے ساتھیوں کے ساتھ نکلے، لیکن قوم عمالقہ کے پاس جا کر قوم بہت زیادہ گھبرا گئی اور جو کمزور ایمان والے تھے وہ کہنے لگ گئے کہ اب ہمیں بہت زیادہ ڈر لگ رہا ہے۔ کہنے لگے جیسے قرآن پاک میں ارشاد ہے کہ موسیٰ علیہ السلام کی قوم نے کہا ان فیہا قوما جبارین، اس میں بہت ظالم قوم ہے، یعنی فلسطین کے اندر بہت ظالم قوم آباد ہے۔ وَإِنَّا لَن نَدْخُلَهَا حَتَّى يَخْرُجُ مِنْهَا، اور ہم اس میں کبھی بھی داخل نہیں ہوں گے جب تک وہ ادھر سے نکل نہ جائیں۔ اور پھر یہ قوم بہت زیادہ ان کو سمجھایا گیا، بنی اسرائیل کو بہت سمجھایا گیا کہ اللہ تعالیٰ نے فتح کا بتا دیا ہے، چاہے وہ جتنی بھی مضبوط قوم ہے، جتنے بھی طاقتور ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ نے فتح بنی اسرائیل کو دینی ہے، اس لیے گھبراؤ نہ اور اللہ کا نام لے کر ان کے ساتھ مقابلے کے لیے چل پڑو۔ لیکن وہ لوگ فلسطین کے پاس جا کے بیٹھ گئے اور کہنے لگے موسیٰ علیہ السلام سے، ان کی قوم کہنے لگی فَذْهَبْ أَنْتَ وَرَبُّكَ فَقَاتِلَا، آپ اور آپ کا رب جائیں، جا کے ان سے لڑ لیں، إِنَّا هَاهُنَا قَاعِدُونَ، ہم تو ادھر ہی بیٹھے ہیں۔ موسیٰ علیہ السلام کے بڑا سمجھانے کے بعد بھی یہ بنی اسرائیل کی قوم نہ چلی، سوائے چند لوگوں کے۔ جو چند لوگ موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ گئے انہیں نے قوم عمالقہ کا مقابلہ کیا اور اللہ تعالیٰ نے ان کو فتح عطا فرمائی۔ اور جو بنی اسرائیلی تھے جنہوں نے موسیٰ علیہ السلام کا اور اللہ کا حکم نہیں مانا، ان کو صحرائے طیہ میں بھٹکا دیا گیا۔ یہ سارا دن ساری رات سفر کرتے تھے اور اس صحرا کو عبور کرنا چاہتے تھے لیکن عبور نہیں کر پاتے تھے، اسی لیے اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے کہا وَيَتِيهُونَ فِي الْأَرْضِ، اور کہ زمین میں یہ بھٹکتے رہے، یا 40 سال تک ایسے ہی زمین میں بھٹکتے رہے۔ بہرحال موسیٰ علیہ السلام نے فلسطین کو فتح کیا، اوج بن انک کو قتل کیا اور اس کی قوم کو بھی برباد کیا۔ اوج بن انک کی موت کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ جب موسیٰ علیہ السلام اوج بن انک کے سامنے گئے تو اوج بن انک موسیٰ علیہ السلام سے کہنے لگا کہ میں فرعون نہیں ہوں جس کو تو نے پانی میں غرق کر دیا تھا، اگر مجھے پانی میں ڈالو گے تو پانی تو میری کمر تک آتا ہے۔ کہنے لگا کہ مجھے مارنا آسان نہیں ہے۔ اس کی موت کے بارے میں 2 روایتیں ہیں۔ کچھ کہتے ہیں کہ موسیٰ علیہ السلام نے اپنا عصا مبارک اس کے ٹخنے پر مارا، کیونکہ وہ ایک نبی کی ضرب تھی، اللہ تعالیٰ کی طاقت ساتھ شامل تھی، اس وجہ سے اس کے ٹخنے کی ہڈی پر جو موسیٰ علیہ السلام کا عصا لگا اس کی تکلیف اس کو بہت ہوئی، جس کی وجہ سے وہ گر گیا اور گرتے ہی مر گیا۔ اور ایک روایت میں یہ ہے کیونکہ اس کا قد بہت بڑا تھا تو اللہ تعالیٰ نے چیونٹیوں کو حکم دیا کہ پہاڑ کے درمیان میں سوراخ کیا جائے۔ چیونٹیوں نے پہاڑ کے درمیان میں ایک بہت بڑا سوراخ کیا اور ہوا کے ساتھ وہ پہاڑ اڑ کے اوج بن انک کی گردن میں ڈل گیا۔ جب گردن میں ڈل گیا تو اس پہاڑ کا وزن برداشت نہیں کر سکا وہ، اور وہ نیچے گر گیا، اور اس کے گرتے ہی حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس کی گردن پر تلوار چلائی اور وہ واصل جہنم ہو گیا۔ اس کی ریڑھ کی ہڈی بہت عرصہ تک دریا پر رکھی رہی اور پل کا کام کرتی رہی۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ایسے ظالم و جابروں سے بچائے، اللہ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔